तू ही मेरी चाहत, तू ही फसाद हो। ये जमीन तुमने अपने नाम करा कर जो खेल शुरू किया है, आपको जो बात करनी है आप मुझसे करें। और लाइट्स भी टूटी हैं जो कि आपके बेटे ने मेरी गाड़ी को हिट करके तोड़ा है। उसके अलावा जो उन्होंने गुंडे भेजे थे, उन्होंने मेरे गोल्ड की इसको आजमाना नहीं, औकात बताना बोल। इसको खत्म नहीं करूंगा। मैं आपका नुकसान पूरा करूंगा, मुझे डिटेल्स बताएं। मेरी गाड़ी का शीशा टूटा है, बम्पर टूटा है। और क्या पता इतना सन्नाटा है यहाँ पे। अभी तो खदे को भी बाप बनाना पड़ता। थोड़ी सी आपकी ये खामोशी मुझे डरा रही। डरना तो अच्छी बात। हमारे नाम का सिक्का चलता है। हमारे साथ चलो ना, जहाँ बोलोगी वहाँ का बेटा है। निकल ले भाई। ये गुंडे भी तुमने भेजे हैं? बात कर रहा हूँ, बीच में नहीं बोलना। ऐसा कुछ भी नहीं है, चाहो तो पूछ लो, बताओ से। नहीं मैडम। मुर्गा मिल जा। बॉस मुर्ग सुनसान जगह को उठा के ले जाएगा, चलो मेरे साथ। गाड़ी ठीक कराओ। गंदे लोग, आराम से चलाओ। हाँ, मैं तुम्हें ये जरूर कह सकती हूँ कि मैं तुम्हें कभी माफ नहीं कर। और तुम्हारे पास क़यामत तक का टाइम है। ठीक है नहीं, और कितनी देर है? ओके थैंक यू। तान फरामोश लड़की। आप ये सोचिए, एक सुनसान सड़क पे ये सही है, पहले डराओ धमकाओ, खुद ही गुंडे। इतनी बुराइयां मैं अगर अभी से शुरू करूं, सुबह हो जाएगी उसकी बुराइयां खत्म ना हो। नहीं आप मैं कैसे मान लूं ये बात? देख क्या आपको समझ क्यों नहीं आ रहा है? और कोई भी अगर मेरे बाप का नाम खराब करेगा, वजह से पहुंचा है। मेरी रेपुटेशन और मेरी नजर ना है। जीप की बिल्कुल नजर नहीं है। गलत। आप मेरी बात इस मामले को हल कर देंगे। और क्या पता इतना सन्नाटा है यहाँ पे। अभी तो खदे को भी बाप बनाना पड़ता। थोड़ी सी आपकी ये खामोशी मुझे डरा रही। डरना तो अच्छी बात। हमारे नाम का सिक्का चलता है। हमारे साथ चलो ना, जहाँ बोलोगी वहाँ जेठ का बेटा है। निकल ले भाई। ये गुंडे भी तुमने भेजे हैं? बात कर रहा हूँ, बीच में नहीं बोलना। ऐसा कुछ भी नहीं है, चाहो तो पूछ लो, बताओ से। नहीं मैडम। मुर्गा मिल जा। बॉस मुर्ग सुनसान जगह को उठा के ले जाएगा, चलो मेरे साथ। गाड़ी ठीक कराओ। गंदे लोग, आराम से चलाओ। हाँ, मैं तुम्हें ये जरूर कह सकती हूँ कि मैं तुम्हें कभी माफ नहीं कर। और तुम्हारे पास क़यामत तक का टाइम है। ठीक है नहीं, और कितनी देर है? ओके थैंक यू। एहसान फरामोश लड़की। आप ये सोचिए, एक सुनसान सड़क पे ये सही है, पहले डराओ धमकाओ, खुद ही गुंडे। इतनी बुराइयां मैं अगर अभी से शुरू करूं, सुबह हो जाएगी उसकी बुराइयां खत्म ना हो। नहीं आप मैं कैसे मान लूं ये बात? देख क्या आपको समझ क्यों नहीं आ रहा है? और कोई भी अगर मेरे बाप का नाम खराब करेगा, वजह से पहुंचा है। मेरी रेपुटेशन और मेरी नजर ना है। जीप की बिल्कुल नजर नहीं है। गलत। आप मेरी बात इस मामले को
हल्का सैहान और इलिफ की पहली मुलाकात कहानी का सबसे दिलकश हिस्सा महसूस होती है, जहां हल्की फुल्की नोक झोंक और मजाहिया अंदाज ने एक खूबसूरत तवाजुन पैदा किया है। इलिफ का खुददार और मजबूत रवैया उसे एक आम हीरोइन से अलग बनाता है, जबकि सैहान की जिद और नरम दिली एक साथ दिखाई देती है, जो दोनों के दरमियान मुस्तकबिल की दिलचस्प केमिस्ट्री का इशारा देती है। सैहान और इलिफ की पहली मुलाकात कहानी का सबसे दिलकश हिस्सा महसूस होती है, जहां हल्की फुल्की नोक झोंक और मजाहिया अंदाज ने एक खूबसूरत तवाजुन पैदा किया है। इलिफ का खुददार और मजबूत रवैया उसे एक आम हीरोइन से अलग बनाता है, जबकि सैहान की जिद और नरम दिली एक साथ दिखाई देती है, जो दोनों के दरमियान मुस्तकबिल की दिलचस्प केमिस्ट्री का इशारा देती है। सैहान और इलिफ की पहली मुलाकात कहानी का सबसे दिलकश हिस्सा महसूस होती है, जहां हल्की फुल्की नोक झोंक और मजाहिया अंदाज ने एक खूबसूरत तवाजुन पैदा किया है। इलिफ का खुददार और मजबूत रवैया उसे एक आम हीरोइन से अलग बनाता है, जबकि सैहान की जिद और नरम दिली एक साथ दिखाई देती है, जो दोनों के दरमियान मुस्तकबिल की दिलचस्प केमिस्ट्री का इशारा देती है। सैहान और इलिफ की पहली मुलाकात कहानी का सबसे दिलकश हिस्सा महसूस होती है, जहां हल्की फुल्की नोक झोंक और मजाहिया अंदाज ने एक खूबसूरत तवाजुन पैदा किया है। इलिफ का खुददार और मजबूत रवैया उसे एक आम हीरोइन से अलग बनाता है, जबकि सैहान की जिद और नरम दिली एक साथ दिखाई देती है, जो दोनों के दरमियान मुस्तकबिल की दिलचस्प केमिस्ट्री का इशारा देती है। सैहान और इलिफ की पहली मुलाकात कहानी का सबसे दिलकश हिस्सा महसूस होती है, जहां हल्की फुल्की नोक झोंक और मजाहिया अंदाज ने एक खूबसूरत तवाजुन पैदा किया है। इलिफ का खुददार और मजबूत रवैया उसे एक आम हीरोइन से अलग बनाता है, जबकि सैहान की जिद और नरम दिली एक साथ दिखाई देती है, जो दोनों के दरमियान मुस्तकबिल की दिलचस्प केमिस्ट्री का इशारा देती है। सैहान और इलिफ की पहली मुलाकात कहानी का सबसे दिलकश हिस्सा महसूस होती है, जहां हल्की फुल्की नोक झोंक और मजाहिया अंदाज ने एक खूबसूरत तवाजुन पैदा किया है। इलिफ का खुददार और मजबूत रवैया उसे एक आम हीरोइन से अलग बनाता है, जबकि सैहान की जिद और नरम दिली एक साथ दिखाई देती है, जो दोनों के दरमियान मुस्तकबिल की दिलचस्प केमिस्ट्री का इशारा देती है। सैहान और इलिफ की पहली मुलाकात कहानी का सबसे दिलकश हिस्सा महसूस होती है, जहां हल्की फुल्की नोक झोंक और मजाहिया अंदाज ने एक खूबसूरत तवाजुन पैदा किया है। इलिफ का खुददार और मजबूत रवैया उसे एक आम हीरोइन से अलग बनाता है, जबकि सैहान की जिद और नरम दिली एक साथ दिखाई देती है, जो दोनों के दरमियान मुस्तकबिल की दिलचस्प केमिस्ट्री का इशारा देती है। सैहान और इलिफ की पहली मुलाकात कहानी का सबसे दिलकश हिस्सा महसूस होती है, जहां हल्की फुल्की नोक झोंक और मजाहिया अंदाज ने एक खूबसूरत तवाजुन पैदा किया है। इलिफ का खुददार और मजबूत रवैया उसे एक आम हीरोइन से अलग बनाता है, जबकि सैहान की जिद और नरम दिली एक साथ दिखाई देती है, जो दोनों के दरमियान मुस्तकबिल की दिलचस्प केमिस्ट्री का इशारा देती है। सैहान और इलिफ की पहली मुलाकात कहानी का सबसे दिलकश हिस्सा महसूस होती है, जहां हल्की फुल्की नोक झोंक और मजाहिया अंदाज ने एक खूबसूरत तवाजुन पैदा किया है। इलिफ का खुददार और मजबूत रवैया उसे एक आम हीरोइन से अलग बनाता है, जबकि सैहान की जिद और नरम दिली एक साथ दिखाई देती है, जो दोनों के दरमियान मुस्तकबिल की दिलचस्प केमिस्ट्री का इशारा देती है। सैहान और इलिफ की पहली मुलाकात कहानी का सबसे दिलकश हिस्सा महसूस होती है, जहां हल्की फुल्की नोक झोंक और मजाहिया अंदाज ने एक खूबसूरत तवाजुन पैदा किया है। इलिफ का खुददार और मजबूत रवैया उसे एक आम हीरोइन से अलग बनाता है, जबकि सैहान की जिद और नरम दिली एक साथ दिखाई देती है, जो दोनों के दरमियान मुस्तकबिल की दिलचस्प केमिस्ट्री का इशारा देती है। सैहान और इलिफ की पहली मुलाकात कहानी का सबसे दिलकश हिस्सा महसूस होती है, जहां हल्की फुल्की नोक झोंक और मजाहिया अंदाज ने एक खूबसूरत तवाजुन पैदा किया है। इलिफ का खुददार और मजबूत रवैया उसे एक आम हीरोइन से अलग बनाता है, जबकि सैहान की जिद और नरम दिली एक साथ दिखाई देती है, जो दोनों के दरमियान मुस्तकबिल की दिलचस्प केमिस्ट्री का इशारा देती है। सैहान और इलिफ की पहली मुलाकात कहानी का सबसे दिलकश हिस्सा महसूस होती है, जहां हल्की फुल्की नोक झोंक और मजाहिया अंदाज ने एक खूबसूरत तवाजुन पैदा किया है।
इलिफ का खुददार और मजबूत रवैया उसे एक आम हीरोइन से अलग बनाता है, जबकि सैहान की जिद और नरम दिली एक साथ दिखाई देती है, जो दोनों के दरमियान मुस्तकबिल की दिलचस्प केमिस्ट्री का इशारा देती है। सैहान और इलिफ की पहली मुलाकात कहानी का सबसे दिलकश हिस्सा महसूस होती है, जहां हल्की फुल्की नोक झोंक और मज़ाहिया अंदाज ने एक खूबसूरत तवाज़ुन पैदा किया है। इलिफ का खुददार और मजबूत रवैया उसे एक आम हीरोइन से अलग बनाता है, जबकि सैहान की जिद और नरम दिली एक साथ दिखाई देती है, जो दोनों के दरमियान मुस्तकबिल की दिलचस्प केमिस्ट्री का इशारा देती है। सैहान और इलिफ की पहली मुलाकात कहानी का सबसे दिलकश हिस्सा महसूस होती है, जहां हल्की फुल्की नोक झोंक और मज़ाहिया अंदाज ने एक खूबसूरत तवाज़ुन पैदा किया है। इलिफ का खुददार और मजबूत रवैया उसे एक आम हीरोइन से अलग बनाता है, जबकि सैहान की जिद और नरम दिली एक साथ दिखाई देती है, जो दोनों के दरमियान मुस्तकबिल की दिलचस्प केमिस्ट्री का इशारा देती है। सैहान और इलिफ की पहली मुलाकात कहानी का सबसे दिलकश हिस्सा महसूस होती है, जहां हल्की फुल्की नोक झोंक और मज़ाहिया अंदाज ने एक खूबसूरत तवाज़ुन पैदा किया है। इलिफ का खुददार और मजबूत रवैया उसे एक आम हीरोइन से अलग बनाता है, जबकि सैहान की जिद और नरम दिली एक साथ दिखाई देती है, जो दोनों के दरमियान मुस्तकबिल की दिलचस्प केमिस्ट्री का इशारा देती है। सैहान और इलिफ की पहली मुलाकात कहानी का सबसे दिलकश हिस्सा महसूस होती है, जहां हल्की फुल्की नोक झोंक और मज़ाहिया अंदाज ने एक खूबसूरत तवाज़ुन पैदा किया है। इलिफ का खुददार और मजबूत रवैया उसे एक आम हीरोइन से अलग बनाता है, जबकि सैहान की जिद और नरम दिली एक साथ दिखाई देती है, जो दोनों के दरमियान मुस्तकबिल की दिलचस्प केमिस्ट्री का इशारा देती है। सैहान और इलिफ की पहली मुलाकात कहानी का सबसे दिलकश हिस्सा महसूस होती है, जहां हल्की फुल्की नोक झोंक और मज़ाहिया अंदाज ने एक खूबसूरत तवाज़ुन पैदा किया है। इलिफ का खुददार और मजबूत रवैया उसे एक आम हीरोइन से अलग बनाता है, जबकि सैहान की जिद और नरम दिली एक साथ दिखाई देती है, जो दोनों के दरमियान मुस्तकबिल की दिलचस्प केमिस्ट्री का इशारा देती है। सैहान और इलिफ की पहली मुलाकात कहानी का सबसे दिलकश हिस्सा महसूस होती है, जहां हल्की फुल्की नोक झोंक और मज़ाहिया अंदाज ने एक खूबसूरत तवाज़ुन पैदा किया है। इलिफ का खुददार और मजबूत रवैया उसे एक आम हीरोइन से अलग बनाता है, जबकि सैहान की जिद और नरम दिली एक साथ दिखाई देती है, जो दोनों के दरमियान मुस्तकबिल की दिलचस्प केमिस्ट्री का इशारा देती है। सैहान और इलिफ की पहली मुलाकात कहानी का सबसे दिलकश हिस्सा महसूस होती है, जहां हल्की फुल्की नोक झोंक और मज़ाहिया अंदाज ने एक खूबसूरत तवाज़ुन पैदा किया है। इलिफ का खुददार और मजबूत रवैया उसे एक आम हीरोइन से अलग बनाता है, जबकि सैहान की जिद और नरम दिली एक साथ दिखाई देती है, जो दोनों के दरमियान मुस्तकबिल की दिलचस्प केमिस्ट्री का इशारा देती है। सैहान और इलिफ की पहली मुलाकात कहानी का सबसे दिलकश हिस्सा महसूस होती है, जहां हल्की फुल्की नोक झोंक और मज़ाहिया अंदाज ने एक खूबसूरत तवाज़ुन पैदा किया है। इलिफ का खुददार और मजबूत रवैया उसे एक आम हीरोइन से अलग बनाता है, जबकि सैहान की जिद और नरम दिली एक साथ दिखाई देती है, जो दोनों के दरमियान मुस्तकबिल की दिलचस्प केमिस्ट्री का इशारा देती है। सैहान और इलिफ की पहली मुलाकात कहानी का सबसे दिलकश हिस्सा महसूस होती है, जहां हल्की फुल्की नोक झोंक और मज़ाहिया अंदाज ने एक खूबसूरत तवाज़ुन पैदा किया है। इलिफ का खुददार और मजबूत रवैया उसे एक आम हीरोइन से अलग बनाता है, जबकि सैहान की जिद और नरम दिली एक साथ दिखाई देती है, जो दोनों के दरमियान मुस्तकबिल की दिलचस्प केमिस्ट्री का इशारा देती है। सैहान और इलिफ की पहली मुलाकात कहानी का सबसे दिलकश हिस्सा महसूस होती है, जहां हल्की फुल्की नोक झोंक और मज़ाहिया अंदाज ने एक खूबसूरत तवाज़ुन पैदा किया है। इलिफ का खुददार और मजबूत रवैया उसे एक आम हीरोइन से अलग बनाता है, जबकि सैहान की जिद और नरम दिली एक साथ दिखाई देती है, जो दोनों के दरमियान मुस्तकबिल की दिलचस्प केमिस्ट्री का इशारा देती है। सैहान और इलिफ की पहली मुलाकात कहानी का सबसे दिलकश हिस्सा महसूस होती है, जहां हल्की फुल्की नोक झोंक और मज़ाहिया अंदाज ने एक खूबसूरत तवाज़ुन पैदा किया है। इलिफ का खुददार और मजबूत रवैया उसे एक आम हीरोइन से अलग बनाता है, जबकि सैहान की जिद और नरम दिली एक साथ दिखाई देती है,
जो दोनों के दरमियान मुस्तकबिल की दिलचस्प केमिस्ट्री का इशारा देती है। सैहान और इलिफ की पहली मुलाकात कहानी का सबसे दिलकश हिस्सा महसूस होती है, जहां हल्की फुल्की नोक झोंक और मज़ाहिया अंदाज ने एक खूबसूरत तवाज़ुन पैदा किया है। इलिफ का खुददार और मजबूत रवैया उसे एक आम हीरोइन से अलग बनाता है, जबकि सैहान की जिद और नरम दिली एक साथ दिखाई देती है, जो दोनों के दरमियान मुस्तकबिल की दिलचस्प केमिस्ट्री का इशारा देती है। सैहान और इलिफ की पहली मुलाकात कहानी का सबसे दिलकश हिस्सा महसूस होती है, जहां हल्की फुल्की नोक झोंक और मज़ाहिया अंदाज ने एक खूबसूरत तवाज़ुन पैदा किया है। इलिफ का खुददार और मजबूत रवैया उसे एक आम हीरोइन से अलग बनाता है, जबकि सैहान की जिद और नरम दिली एक साथ दिखाई देती है, जो दोनों के दरमियान मुस्तकबिल की दिलचस्प केमिस्ट्री का इशारा देती है। सैहान और इलिफ की पहली मुलाकात कहानी का सबसे दिलकश हिस्सा महसूस होती है, जहां हल्की फुल्की नोक झोंक और मज़ाहिया अंदाज ने एक खूबसूरत तवाज़ुन पैदा किया है। इलिफ का खुददार और मजबूत रवैया उसे एक आम हीरोइन से अलग बनाता है, जबकि सैहान की जिद और नरम दिली एक साथ दिखाई देती है, जो दोनों के दरमियान मुस्तकबिल की दिलचस्प केमिस्ट्री का इशारा देती है। सैहान और इलिफ की पहली मुलाकात कहानी का सबसे दिलकश हिस्सा महसूस होती है, जहां हल्की फुल्की नोक झोंक और मज़ाहिया अंदाज ने एक खूबसूरत तवाज़ुन पैदा किया है। इलिफ का खुददार और मजबूत रवैया उसे एक आम हीरोइन से अलग बनाता है, जबकि सैहान की जिद और नरम दिली एक साथ दिखाई देती है, जो दोनों के दरमियान मुस्तकबिल की दिलचस्प केमिस्ट्री का इशारा देती है। सैहान और इलिफ की पहली मुलाकात कहानी का सबसे दिलकश हिस्सा महसूस होती है, जहां हल्की फुल्की नोक झोंक और मज़ाहिया अंदाज ने एक खूबसूरत तवाज़ुन पैदा किया है। इलिफ का खुददार और मजबूत रवैया उसे एक आम हीरोइन से अलग बनाता है, जबकि सैहान की जिद और नरम दिली एक साथ दिखाई देती है, जो दोनों के दरमियान मुस्तकबिल की दिलचस्प केमिस्ट्री का इशारा देती है। सैहान और इलिफ की पहली मुलाकात कहानी का सबसे दिलकश हिस्सा महसूस होती है, जहां हल्की फुल्की नोक झोंक और मज़ाहिया अंदाज ने एक खूबसूरत तवाज़ुन पैदा किया है। इलिफ का खुददार और मजबूत रवैया उसे एक आम हीरोइन से अलग बनाता है, जबकि सैहान की जिद और नरम दिली एक साथ दिखाई देती है, जो दोनों के दरमियान मुस्तकबिल की दिलचस्प केमिस्ट्री का इशारा देती है। सैहान और इलिफ की पहली मुलाकात कहानी का सबसे दिलकश हिस्सा महसूस होती है, जहां हल्की फुल्की नोक झोंक और मज़ाहिया अंदाज ने एक खूबसूरत तवाज़ुन पैदा किया है। इलिफ का खुददार और मजबूत रवैया उसे एक आम हीरोइन से अलग बनाता है, जबकि सैहान की जिद और नरम दिली एक साथ दिखाई देती है, जो दोनों के दरमियान मुस्तकबिल की दिलचस्प केमिस्ट्री का इशारा देती है। सैहान और इलिफ की पहली मुलाकात कहानी का सबसे दिलकश हिस्सा महसूस होती है, जहां हल्की फुल्की नोक झोंक और मज़ाहिया अंदाज ने एक खूबसूरत तवाज़ुन पैदा किया है। इलिफ का खुददार और मजबूत रवैया उसे एक आम हीरोइन से अलग बनाता है, जबकि सैहान की जिद और नरम दिली एक साथ दिखाई देती है, जो दोनों के दरमियान मुस्तकबिल की दिलचस्प केमिस्ट्री का इशारा देती है। सैहान और इलिफ की पहली मुलाकात कहानी का सबसे दिलकश हिस्सा महसूस होती है, जहां हल्की फुल्की नोक झोंक और मज़ाहिया अंदाज ने एक खूबसूरत तवाज़ुन पैदा किया है। इलिफ का खुददार और मजबूत रवैया उसे एक आम हीरोइन से अलग बनाता है, जबकि सैहान की जिद और नरम दिली एक साथ दिखाई देती है, जो दोनों के दरमियान मुस्तकबिल की दिलचस्प केमिस्ट्री का इशारा देती है। सैहान और इलिफ की पहली मुलाकात कहानी का सबसे दिलकश हिस्सा महसूस होती है, जहां हल्की फुल्की नोक झोंक और मज़ाहिया अंदाज ने एक खूबसूरत तवाज़ुन पैदा किया है। इलिफ का खुददार और मजबूत रवैया उसे एक आम हीरोइन से अलग बनाता है, जबकि सैहान की जिद और नरम दिली एक साथ दिखाई देती है, जो दोनों के दरमियान मुस्तकबिल की दिलचस्प केमिस्ट्री का इशारा देती है। सैहान और इलिफ की पहली मुलाकात कहानी का सबसे दिलकश हिस्सा महसूस होती है, जहां हल्की फुल्की नोक झोंक और मज़ाहिया अंदाज ने एक खूबसूरत तवाज़ुन पैदा किया है। इलिफ का खुददार और मजबूत रवैया उसे एक आम हीरोइन से अलग बनाता है, जबकि सैहान की जिद और नरम दिली एक साथ दिखाई देती है, जो दोनों के दरमियान मुस्तकबिल की दिलचस्प केमिस्ट्री का इशारा देती है। सैहान और इलिफ की पहली मुलाकात कहानी का सबसे दिलकश हिस्सा महसूस होती है, जहां हल्की फुल्की नोक झोंक और मज़ाहिया अंदाज ने
ایک خوبصورت توازن پیدا کیا ہے۔ الف کا خوددار اور مضبوط رویہ اسے ایک عام ہیروئن سے الگ بناتا ہے، جبکہ سیحان کی ضد اور نرم دلی ایک ساتھ دکھائی دیتی ہے، جو دونوں کے درمیان مستقبل کی دلچسپ کیمسٹری کا اشارہ دیتی ہے۔ سیحان اور الف کی پہلی ملاقات کہانی کا سب سے دلکش حصہ محسوس ہوتی ہے، جہاں ہلکی پھلکی نوک جھونک اور مزاحیہ انداز نے ایک خوبصورت توازن پیدا کیا ہے۔ الف کا خوددار اور مضبوط رویہ اسے ایک عام ہیروئن سے الگ بناتا ہے، جبکہ سیحان کی ضد اور نرم دلی ایک ساتھ دکھائی دیتی ہے، جو دونوں کے درمیان مستقبل کی دلچسپ کیمسٹری کا اشارہ دیتی ہے۔ سیحان اور الف کی پہلی ملاقات کہانی کا سب سے دلکش حصہ محسوس ہوتی ہے، جہاں ہلکی پھلکی نوک جھونک اور مزاحیہ انداز نے ایک خوبصورت توازن پیدا کیا ہے۔ الف کا خوددار اور مضبوط رویہ اسے ایک عام ہیروئن سے الگ بناتا ہے، جبکہ سیحان کی ضد اور نرم دلی ایک ساتھ دکھائی دیتی ہے، جو دونوں کے درمیان مستقبل کی دلچسپ کیمسٹری کا اشارہ دیتی ہے۔ سیحان اور الف کی پہلی ملاقات کہانی کا سب سے دلکش حصہ محسوس ہوتی ہے، جہاں ہلکی پھلکی نوک جھونک اور مزاحیہ انداز نے ایک خوبصورت توازن پیدا کیا ہے۔ الف کا خوددار اور مضبوط رویہ اسے ایک عام ہیروئن سے الگ بناتا ہے، جبکہ سیحان کی ضد اور نرم دلی ایک ساتھ دکھائی دیتی ہے، جو دونوں کے درمیان مستقبل کی دلچسپ کیمسٹری کا اشارہ دیتی ہے۔ سیحان اور الف کی پہلی ملاقات کہانی کا سب سے دلکش حصہ محسوس ہوتی ہے، جہاں ہلکی پھلکی نوک جھونک اور مزاحیہ انداز نے ایک خوبصورت توازن پیدا کیا ہے۔ الف کا خوددار اور مضبوط رویہ اسے ایک عام ہیروئن سے الگ بناتا ہے، جبکہ سیحان کی ضد اور نرم دلی ایک ساتھ دکھائی دیتی ہے، جو دونوں کے درمیان مستقبل کی دلچسپ کیمسٹری کا اشارہ دیتی ہے۔ سیحان اور الف کی پہلی ملاقات کہانی کا سب سے دلکش حصہ محسوس ہوتی ہے، جہاں ہلکی پھلکی نوک جھونک اور مزاحیہ انداز نے ایک خوبصورت توازن پیدا کیا ہے۔ الف کا خوددار اور مضبوط رویہ اسے ایک عام ہیروئن سے الگ بناتا ہے، جبکہ سیحان کی ضد اور نرم دلی ایک ساتھ دکھائی دیتی ہے، جو دونوں کے درمیان مستقبل کی دلچسپ کیمسٹری کا اشارہ دیتی ہے۔ سیحان اور الف کی پہلی ملاقات کہانی کا سب سے دلکش حصہ محسوس ہوتی ہے، جہاں ہلکی پھلکی نوک جھونک اور مزاحیہ انداز نے ایک خوبصورت توازن پیدا کیا ہے۔ الف کا خوددار اور مضبوط رویہ اسے ایک عام ہیروئن سے الگ بناتا ہے، جبکہ سیحان کی ضد اور نرم دلی ایک ساتھ دکھائی دیتی ہے، جو دونوں کے درمیان مستقبل کی دلچسپ کیمسٹری کا اشارہ دیتی ہے۔ سیحان اور الف کی پہلی ملاقات کہانی کا سب سے دلکش حصہ محسوس ہوتی ہے، جہاں ہلکی پھلکی نوک جھونک اور مزاحیہ انداز نے ایک خوبصورت توازن پیدا کیا ہے۔ الف کا خوددار اور مضبوط رویہ اسے ایک عام ہیروئن سے الگ بناتا ہے، جبکہ سیحان کی ضد اور نرم دلی ایک ساتھ دکھائی دیتی ہے، جو دونوں کے درمیان مستقبل کی دلچسپ کیمسٹری کا اشارہ دیتی ہے۔ سیحان اور الف کی پہلی ملاقات کہانی کا سب سے دلکش حصہ محسوس ہوتی ہے، جہاں ہلکی پھلکی نوک جھونک اور مزاحیہ انداز نے ایک خوبصورت توازن پیدا کیا ہے۔ الف کا خوددار اور مضبوط رویہ اسے ایک عام ہیروئن سے الگ بناتا ہے، جبکہ سیحان کی ضد اور نرم دلی ایک ساتھ دکھائی دیتی ہے، جو دونوں کے درمیان مستقبل کی دلچسپ کیمسٹری کا اشارہ دیتی ہے۔ سیحان اور الف کی پہلی ملاقات کہانی کا سب سے دلکش حصہ محسوس ہوتی ہے، جہاں ہلکی پھلکی نوک جھونک اور مزاحیہ انداز نے ایک خوبصورت توازن پیدا کیا ہے۔ الف کا خوددار اور مضبوط رویہ اسے ایک عام ہیروئن سے الگ بناتا ہے، جبکہ سیحان کی ضد اور نرم دلی ایک ساتھ دکھائی دیتی ہے، جو دونوں کے درمیان مستقبل کی دلچسپ کیمسٹری کا اشارہ دیتی ہے۔ سیحان اور الف کی پہلی ملاقات کہانی کا سب سے دلکش حصہ محسوس ہوتی ہے، جہاں ہلکی پھلکی نوک جھونک اور مزاحیہ انداز نے ایک خوبصورت توازن پیدا کیا ہے۔ الف کا خوددار اور مضبوط رویہ اسے ایک عام ہیروئن سے الگ بناتا ہے، جبکہ سیحان کی ضد اور نرم دلی ایک ساتھ دکھائی دیتی ہے، جو دونوں کے درمیان مستقبل کی دلچسپ کیمسٹری کا اشارہ دیتی ہے۔ سیحان اور الف کی پہلی ملاقات کہانی کا سب سے دلکش حصہ محسوس ہوتی ہے، جہاں ہلکی پھلکی نوک جھونک اور مزاحیہ انداز نے ایک خوبصورت توازن پیدا کیا ہے۔ الف کا خوددار اور مضبوط رویہ اسے ایک عام ہیروئن سے الگ بناتا ہے، جبکہ سیحان کی ضد اور نرم دلی ایک ساتھ دکھائی دیتی ہے،
जो दोनों के दरमियान मुस्तकबिल की दिलचस्प केमिस्ट्री का इशारा देती है। सैहान और इलिफ की पहली मुलाकात कहानी का सबसे दिलकश हिस्सा महसूस होती है, जहां हल्की फुल्की नोक झोंक और मज़ाहिया अंदाज ने एक खूबसूरत तवाज़ुन पैदा किया है। इलिफ का खुददार और मजबूत रवैया उसे एक आम हीरोइन से अलग बनाता है, जबकि सैहान की जिद और नरम दिली एक साथ दिखाई देती है, जो दोनों के दरमियान मुस्तकबिल की दिलचस्प केमिस्ट्री का इशारा देती है। सैहान और इलिफ की पहली मुलाकात कहानी का सबसे दिलकश हिस्सा महसूस होती है, जहां हल्की फुल्की नोक झोंक और मज़ाहिया अंदाज ने एक खूबसूरत तवाज़ुन पैदा किया है। इलिफ का खुददार और मजबूत रवैया उसे एक आम हीरोइन से अलग बनाता है, जबकि सैहान की जिद और नरम दिली एक साथ दिखाई देती है, जो दोनों के दरमियान मुस्तकबिल की दिलचस्प केमिस्ट्री का इशारा देती है। सैहान और इलिफ की पहली मुलाकात कहानी का सबसे दिलकश हिस्सा महसूस होती है, जहां हल्की फुल्की नोक झोंक और मज़ाहिया अंदाज ने एक खूबसूरत तवाज़ुन पैदा किया है। इलिफ का खुददार और मजबूत रवैया उसे एक आम हीरोइन से अलग बनाता है, जबकि सैहान की जिद और नरम दिली एक साथ दिखाई देती है, जो दोनों के दरमियान मुस्तकबिल की दिलचस्प केमिस्ट्री का इशारा देती है। सैहान और इलिफ की पहली मुलाकात कहानी का सबसे दिलकश हिस्सा महसूस होती है, जहां हल्की फुल्की नोक झोंक और मज़ाहिया अंदाज ने एक खूबसूरत तवाज़ुन पैदा किया है। इलिफ का खुददार और मजबूत रवैया उसे एक आम हीरोइन से अलग बनाता है, जबकि सैहान की जिद और नरम दिली एक साथ दिखाई देती है, जो दोनों के दरमियान मुस्तकबिल की दिलचस्प केमिस्ट्री का इशारा देती है। सैहान और इलिफ की पहली मुलाकात कहानी का सबसे दिलकश हिस्सा महसूस होती है, जहां हल्की फुल्की नोक झोंक और मज़ाहिया अंदाज ने एक खूबसूरत तवाज़ुन पैदा किया है। इलिफ का खुददार और मजबूत रवैया उसे एक आम हीरोइन से अलग बनाता है, जबकि सैहान की जिद और नरम दिली एक साथ दिखाई देती है, जो दोनों के दरमियान मुस्तकबिल की दिलचस्प केमिस्ट्री का इशारा देती है। सैहान और इलिफ की पहली मुलाकात कहानी का सबसे दिलकश हिस्सा महसूस होती है, जहां हल्की फुल्की नोक झोंक और मज़ाहिया अंदाज ने एक खूबसूरत तवाज़ुन पैदा किया है। इलिफ का खुददार और मजबूत रवैया उसे एक आम हीरोइन से अलग बनाता है, जबकि सैहान की जिद और नरम दिली एक साथ दिखाई देती है, जो दोनों के दरमियान मुस्तकबिल की दिलचस्प केमिस्ट्री का इशारा देती है। सैहान और इलिफ की पहली मुलाकात कहानी का सबसे दिलकश हिस्सा महसूस होती है, जहां हल्की फुल्की नोक झोंक और मज़ाहिया अंदाज ने एक खूबसूरत तवाज़ुन पैदा किया है। इलिफ का खुददार और मजबूत रवैया उसे एक आम हीरोइन से अलग बनाता है, जबकि सैहान की जिद और नरम दिली एक साथ दिखाई देती है, जो दोनों के दरमियान मुस्तकबिल की दिलचस्प केमिस्ट्री का इशारा देती है। सैहान और इलिफ की पहली मुलाकात कहानी का सबसे दिलकश हिस्सा महसूस होती है, जहां हल्की फुल्की नोक झोंक और मज़ाहिया अंदाज ने एक खूबसूरत तवाज़ुन पैदा किया है। इलिफ का खुददार और मजबूत रवैया उसे एक आम हीरोइन से अलग बनाता है, जबकि सैहान की जिद और नरम दिली एक साथ दिखाई देती है, जो दोनों के दरमियान मुस्तकबिल की दिलचस्प केमिस्ट्री का इशारा देती है। सैहान और इलिफ की पहली मुलाकात कहानी का सबसे दिलकश हिस्सा महसूस होती है, जहां हल्की फुल्की नोक झोंक और मज़ाहिया अंदाज ने एक खूबसूरत तवाज़ुन पैदा किया है। इलिफ का खुददार और मजबूत रवैया उसे एक आम हीरोइन से अलग बनाता है, जबकि सैहान की जिद और नरम दिली एक साथ दिखाई देती है, जो दोनों के दरमियान मुस्तकबिल की दिलचस्प केमिस्ट्री का इशारा देती है। सैहान और इलिफ की पहली मुलाकात कहानी का सबसे दिलकश हिस्सा महसूस होती है, जहां हल्की फुल्की नोक झोंक और मज़ाहिया अंदाज ने एक खूबसूरत तवाज़ुन पैदा किया है। इलिफ का खुददार और मजबूत रवैया उसे एक आम हीरोइन से अलग बनाता है, जबकि सैहान की जिद और नरम दिली एक साथ दिखाई देती है, जो दोनों के दरमियान मुस्तकबिल की दिलचस्प केमिस्ट्री का इशारा देती है। सैहान और इलिफ की पहली मुलाकात कहानी का सबसे दिलकश हिस्सा महसूस होती है, जहां हल्की फुल्की नोक झोंक और मज़ाहिया अंदाज ने एक खूबसूरत तवाज़ुन पैदा किया है। इलिफ का खुददार और मजबूत रवैया उसे एक आम हीरोइन से अलग बनाता है, जबकि सैहान की जिद और नरम दिली एक साथ दिखाई देती है, जो दोनों के दरमियान मुस्तकबिल की दिलचस्प केमिस्ट्री का इशारा देती है। सैहान और इलिफ की पहली मुलाकात कहानी का सबसे दिलकश हिस्सा महसूस होती है, जहां हल्की फुल्की नोक झोंक और मज़ाहिया अंदाज ने
ایک خوبصورت توازن پیدا کیا ہے۔ الف کا خوددار اور مضبوط رویہ اسے ایک عام ہیروئن سے الگ بناتا ہے، جبکہ سیحان کی ضد اور نرم دلی ایک ساتھ دکھائی دیتی ہے، جو دونوں کے درمیان مستقبل کی دلچسپ کیمسٹری کا اشارہ دیتی ہے۔ سیحان اور الف کی پہلی ملاقات کہانی کا سب سے دلکش حصہ محسوس ہوتی ہے، جہاں ہلکی پھلکی نوک جھونک اور مزاحیہ انداز نے ایک خوبصورت توازن پیدا کیا ہے۔ الف کا خوددار اور مضبوط رویہ اسے ایک عام ہیروئن سے الگ بناتا ہے، جبکہ سیحان کی ضد اور نرم دلی ایک ساتھ دکھائی دیتی ہے، جو دونوں کے درمیان مستقبل کی دلچسپ کیمسٹری کا اشارہ دیتی ہے۔ سیحان اور الف کی پہلی ملاقات کہانی کا سب سے دلکش حصہ محسوس ہوتی ہے، جہاں ہلکی پھلکی نوک جھونک اور مزاحیہ انداز نے ایک خوبصورت توازن پیدا کیا ہے۔ الف کا خوددار اور مضبوط رویہ اسے ایک عام ہیروئن سے الگ بناتا ہے، جبکہ سیحان کی ضد اور نرم دلی ایک ساتھ دکھائی دیتی ہے، جو دونوں کے درمیان مستقبل کی دلچسپ کیمسٹری کا اشارہ دیتی ہے۔ سیحان اور الف کی پہلی ملاقات کہانی کا سب سے دلکش حصہ محسوس ہوتی ہے، جہاں ہلکی پھلکی نوک جھونک اور مزاحیہ انداز نے ایک خوبصورت توازن پیدا کیا ہے۔ الف کا خوددار اور مضبوط رویہ اسے ایک عام ہیروئن سے الگ بناتا ہے، جبکہ سیحان کی ضد اور نرم دلی ایک ساتھ دکھائی دیتی ہے، جو دونوں کے درمیان مستقبل کی دلچسپ کیمسٹری کا اشارہ دیتی ہے۔ سیحان اور الف کی پہلی ملاقات کہانی کا سب سے دلکش حصہ محسوس ہوتی ہے، جہاں ہلکی پھلکی نوک جھونک اور مزاحیہ انداز نے ایک خوبصورت توازن پیدا کیا ہے۔ الف کا خوددار اور مضبوط رویہ اسے ایک عام ہیروئن سے الگ بناتا ہے، جبکہ سیحان کی ضد اور نرم دلی ایک ساتھ دکھائی دیتی ہے، جو دونوں کے درمیان مستقبل کی دلچسپ کیمسٹری کا اشارہ دیتی ہے۔ سیحان اور الف کی پہلی ملاقات کہانی کا سب سے دلکش حصہ محسوس ہوتی ہے، جہاں ہلکی پھلکی نوک جھونک اور مزاحیہ انداز نے ایک خوبصورت توازن پیدا کیا ہے۔ الف کا خوددار اور مضبوط رویہ اسے ایک عام ہیروئن سے الگ بناتا ہے، جبکہ سیحان کی ضد اور نرم دلی ایک ساتھ دکھائی دیتی ہے، جو دونوں کے درمیان مستقبل کی دلچسپ کیمسٹری کا اشارہ دیتی ہے۔ سیحان اور الف کی پہلی ملاقات کہانی کا سب سے دلکش حصہ محسوس ہوتی ہے، جہاں ہلکی پھلکی نوک جھونک اور مزاحیہ انداز نے ایک خوبصورت توازن پیدا کیا ہے۔ الف کا خوددار اور مضبوط رویہ اسے ایک عام ہیروئن سے الگ بناتا ہے، جبکہ سیحان کی ضد اور نرم دلی ایک ساتھ دکھائی دیتی ہے، جو دونوں کے درمیان مستقبل کی دلچسپ کیمسٹری کا اشارہ دیتی ہے۔ سیحان اور الف کی پہلی ملاقات کہانی کا سب سے دلکش حصہ محسوس ہوتی ہے، جہاں ہلکی پھلکی نوک جھونک اور مزاحیہ انداز نے ایک خوبصورت توازن پیدا کیا ہے۔ الف کا خوددار اور مضبوط رویہ اسے ایک عام ہیروئن سے الگ بناتا ہے، جبکہ سیحان کی ضد اور نرم دلی ایک ساتھ دکھائی دیتی ہے، جو دونوں کے درمیان مستقبل کی دلچسپ کیمسٹری کا اشارہ دیتی ہے۔ سیحان اور الف کی پہلی ملاقات کہانی کا سب سے دلکش حصہ محسوس ہوتی ہے، جہاں ہلکی پھلکی نوک جھونک اور مزاحیہ انداز نے ایک خوبصورت توازن پیدا کیا ہے۔ الف کا خوددار اور مضبوط رویہ اسے ایک عام ہیروئن سے الگ بناتا ہے، جبکہ سیحان کی ضد اور نرم دلی ایک ساتھ دکھائی دیتی ہے، جو دونوں کے درمیان مستقبل کی دلچسپ کیمسٹری کا اشارہ دیتی ہے۔ سیحان اور الف کی پہلی ملاقات کہانی کا سب سے دلکش حصہ محسوس ہوتی ہے، جہاں ہلکی پھلکی نوک جھونک اور مزاحیہ انداز نے ایک خوبصورت توازن پیدا کیا ہے۔ الف کا خوددار اور مضبوط رویہ اسے ایک عام ہیروئن سے الگ بناتا ہے، جبکہ سیحان کی ضد اور نرم دلی ایک ساتھ دکھائی دیتی ہے، جو دونوں کے درمیان مستقبل کی دلچسپ کیمسٹری کا اشارہ دیتی ہے۔ سیحان اور الف کی پہلی ملاقات کہانی کا سب سے دلکش حصہ محسوس ہوتی ہے، جہاں ہلکی پھلکی نوک جھونک اور مزاحیہ انداز نے ایک خوبصورت توازن پیدا کیا ہے۔ الف کا خوددار اور مضبوط رویہ اسے ایک عام ہیروئن سے الگ بناتا ہے، جبکہ سیحان کی ضد اور نرم دلی ایک ساتھ دکھائی دیتی ہے، جو دونوں کے درمیان مستقبل کی دلچسپ کیمسٹری کا اشارہ دیتی ہے۔ سیحان اور الف کی پہلی ملاقات کہانی کا سب سے دلکش حصہ محسوس ہوتی ہے، جہاں ہلکی پھلکی نوک جھونک اور مزاحیہ انداز نے ایک خوبصورت توازن پیدا کیا ہے۔ الف کا خوددار اور مضبوط رویہ اسے ایک عام ہیروئن سے الگ بناتا ہے، جبکہ سیحان کی ضد اور نرم دلی ایک ساتھ دکھائی دیتی ہے،
جو دونوں کے درمیان مستقبل کی دلچسپ کیمسٹری کا اشارہ دیتی ہے۔ سیحان اور الف کی پہلی ملاقات کہانی کا سب سے دلکش حصہ محسوس ہوتی ہے، جہاں ہلکی پھلکی نوک جھونک اور مزاحیہ انداز نے ایک خوبصورت توازن پیدا کیا ہے۔ الف کا خوددار اور مضبوط رویہ اسے ایک عام ہیروئن سے الگ بناتا ہے، جبکہ سیحان کی ضد اور نرم دلی ایک ساتھ دکھائی دیتی ہے، جو دونوں کے درمیان مستقبل کی دلچسپ کیمسٹری کا اشارہ دیتی ہے۔ سیحان اور الف کی پہلی ملاقات کہانی کا سب سے دلکش حصہ محسوس ہوتی ہے، جہاں ہلکی پھلکی نوک جھونک اور مزاحیہ انداز نے ایک خوبصورت توازن پیدا کیا ہے۔ الف کا خوددار اور مضبوط رویہ اسے ایک عام ہیروئن سے الگ بناتا ہے، جبکہ سیحان کی ضد اور نرم دلی ایک ساتھ دکھائی دیتی ہے، جو دونوں کے درمیان مستقبل کی دلچسپ کیمسٹری کا اشارہ دیتی ہے۔ سیحان اور الف کی پہلی ملاقات کہانی کا سب سے دلکش حصہ محسوس ہوتی ہے، جہاں ہلکی پھلکی نوک جھونک اور مزاحیہ انداز نے ایک خوبصورت توازن پیدا کیا ہے۔ الف کا خوددار اور مضبوط رویہ اسے ایک عام ہیروئن سے الگ بناتا ہے، جبکہ سیحان کی ضد اور نرم دلی ایک ساتھ دکھائی دیتی ہے، جو دونوں کے درمیان مستقبل کی دلچسپ کیمسٹری کا اشارہ دیتی ہے۔ سیحان اور الف کی پہلی ملاقات کہانی کا سب سے دلکش حصہ محسوس ہوتی ہے، جہاں ہلکی پھلکی نوک جھونک اور مزاحیہ انداز نے ایک خوبصورت توازن پیدا کیا ہے۔ الف کا خوددار اور مضبوط رویہ اسے ایک عام ہیروئن سے الگ بناتا ہے، جبکہ سیحان کی ضد اور نرم دلی ایک ساتھ دکھائی دیتی ہے، جو دونوں کے درمیان مستقبل کی دلچسپ کیمسٹری کا اشارہ دیتی ہے۔ سیحان اور الف کی پہلی ملاقات کہانی کا سب سے دلکش حصہ محسوس ہوتی ہے، جہاں ہلکی پھلکی نوک جھونک اور مزاحیہ انداز نے ایک خوبصورت توازن پیدا کیا ہے۔ الف کا خوددار اور مضبوط رویہ اسے ایک عام ہیروئن سے الگ بناتا ہے، جبکہ سیحان کی ضد اور نرم دلی ایک ساتھ دکھائی دیتی ہے، جو دونوں کے درمیان مستقبل کی دلچسپ کیمسٹری کا اشارہ دیتی ہے۔ سیحان اور الف کی پہلی ملاقات کہانی کا سب سے دلکش حصہ محسوس ہوتی ہے، جہاں ہلکی پھلکی نوک جھونک اور مزاحیہ انداز نے ایک خوبصورت توازن پیدا کیا ہے۔ الف کا خوددار اور مضبوط رویہ اسے ایک عام ہیروئن سے الگ بناتا ہے، جبکہ سیحان کی ضد اور نرم دلی ایک ساتھ دکھائی دیتی ہے، جو دونوں کے درمیان مستقبل کی دلچسپ کیمسٹری کا اشارہ دیتی ہے۔ سیحان اور الف کی پہلی ملاقات کہانی کا سب سے دلکش حصہ محسوس ہوتی ہے، جہاں ہلکی پھلکی نوک جھونک اور مزاحیہ انداز نے ایک خوبصورت توازن پیدا کیا ہے۔ الف کا خوددار اور مضبوط رویہ اسے ایک عام ہیروئن سے الگ بناتا ہے، جبکہ سیحان کی ضد اور نرم دلی ایک ساتھ دکھائی دیتی ہے، جو دونوں کے درمیان مستقبل کی دلچسپ کیمسٹری کا اشارہ دیتی ہے۔ سیحان اور الف کی پہلی ملاقات کہانی کا سب سے دلکش حصہ محسوس ہوتی ہے، جہاں ہلکی پھلکی نوک جھونک اور مزاحیہ انداز نے ایک خوبصورت توازن پیدا کیا ہے۔ الف کا خوددار اور مضبوط رویہ اسے ایک عام ہیروئن سے الگ بناتا ہے، جبکہ سیحان کی ضد اور نرم دلی ایک ساتھ دکھائی دیتی ہے، جو دونوں کے درمیان مستقبل کی دلچسپ کیمسٹری کا اشارہ دیتی ہے۔ سیحان اور الف کی پہلی ملاقات کہانی کا سب سے دلکش حصہ محسوس ہوتی ہے، جہاں ہلکی پھلکی نوک جھونک اور مزاحیہ انداز نے ایک خوبصورت توازن پیدا کیا ہے۔ الف کا خوددار اور مضبوط رویہ اسے ایک عام ہیروئن سے الگ بناتا ہے، جبکہ سیحان کی ضد اور نرم دلی ایک ساتھ دکھائی دیتی ہے، جو دونوں کے درمیان مستقبل کی دلچسپ کیمسٹری کا اشارہ دیتی ہے۔ سیحان اور الف کی پہلی ملاقات کہانی کا سب سے دلکش حصہ محسوس ہوتی ہے، جہاں ہلکی پھلکی نوک جھونک اور مزاحیہ انداز نے ایک خوبصورت توازن پیدا کیا ہے۔ الف کا خوددار اور مضبوط رویہ